तमाम नाज़रीन को आदाब। एक बार फिर हिंदी उर्दू मंच की जानिब से हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं एक शेरी नशिस्त के साथ, जिसमें जो शोरा इकराम तशरीफ़ लाए हैं उनके इस्माए ग्रामी कुछ यूँ हैं। मेरे ठीक बराबर में तशरीफ़ रखते हैं उस्तादुस शोरा आली जनाब ईमान नकवी अमरोही साहब। उनके बराबर में तशरीफ़ रखते हैं मशहूर व मारूफ शायर शराफत हुसैन शाद साहब। और मेरे ठीक दाहिनी जानिब तशरीफ़ रखते हैं मोहतरम हाशिम नाज साहब। आइए आज की इस शेरी नशिस्त का आगाज़ करते हैं और सबसे पहले मुतरन्निम और बेहतरीन लबो लहजे के शायर जनाब हाशिम नाज से गुजारिश करते हैं और उनके इस्तकबाल में 4 मिसरे में अख्तर हाशमी साहब के मुझे याद आ रहे हैं कि बहुत ही तल्ख लगती है कभी शीरी बयानी भी, बहुत ही तल्ख लगती है कभी शीरी बयानी भी, कि लहजे से बदल जाते हैं लफ्ज़ों के मानी भी, कि लहजे से बदल जाते हैं लफ्ज़ों के मानी भी। चलो छोड़ें गिले शिकवे के दोनों मरने वाले हैं, चलो छोड़ें गिले शिकवे के दोनों मरने वाले हैं। मेरे दिल की तमन्ना भी तेरी आँखों का पानी भी। मैं इन 4 मिसरों के साथ मोहतरम हाशिम नाज साहब से गुजारिश करूँगा कि वो आज की शेरी नशिस्त में अपने बेहतरीन कलाम से हमारे नाज़रीन को महसूस फरमाएँ। कल का एक मतलब 2-3 शेर और समात फरमाएँ। जो वक्त पर भी हमारे हुआ नहीं करते, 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 वो लाख अपने हो प्यारे हुआ नहीं करते, वो लाख अपने हो प्यारे हुआ नहीं करते। और शेर समात फरमाए कि अदब जो करते नहीं हैं बड़ों का वो बच्चे, अदब जो करते नहीं हैं बड़ों का वो बच्चे, अदब जो करते नहीं हैं बड़ों का वो बच्चे, किसी की आंख के तारे हुआ नहीं करते, किसी की आंख के तारे हुआ नहीं करते। और कभी ये चांद भी सूरज से पूछ सकता है, ये शेर बतौर खास समात फरमाए। कभी ये चांद भी सूरज से पूछ सकता है, कभी ये चांद भी सूरज से पूछ सकता है, तुम्हारे साथ क्यों तारे हुआ नहीं करते, तुम्हारे साथ क्यों तारे हुआ नहीं करते। और मैं उन खुतूत को तरजीह कभी नहीं देता, मैं उन खुतूत को तरजीह कभी नहीं देता, मैं उन खुतूत को तरजीह कभी नहीं देता, कि जिनमें जिक्र तुम्हारे हुआ नहीं करते, कि जिनमें जिक्र तुम्हारे हुआ नहीं करते। और जो इश्क करते हैं वो ही तो चोट खाते हैं, जो इश्क करते हैं वो ही तो चोट खाते हैं, जो इश्क करते हैं वो ही तो चोट खाते हैं, सभी तो दर्द के मारे हुआ नहीं करते, सभी तो दर्द के मारे हुआ नहीं करते। और आखिरी शेर समात फरमाएं कि दुआ सलाम तो हम सैकड़ों से करते हैं, दुआ सलाम तो हम सैकड़ों से करते हैं,
दुआ सलाम तो हम सैकड़ों से करते हैं, सभी तो दोस्त हमारे हुआ नहीं करते, सभी तो दोस्त हमारे हुआ नहीं करते। और मक्ता समात फरमाए, ऐ नाज नाज है जिनको के अपनी किस्मत पर, नाज है जिनको, ऐ नाज नाज है जिनको के अपनी किस्मत पर, ऐ नाज नाज है जिनको के अपनी किस्मत पर, कहीं भी उनके खसारे हुआ नहीं करते, कहीं भी उनके खसारे हुआ नहीं करते। अदब जो करते नहीं हैं बड़ों का वो बच्चे, अदब जो करते नहीं हैं बड़ों का वो बच्चे, किसी की आंख के तारे हुआ नहीं करते, किसी की आंख के तारे हुआ नहीं करते, जो वक्त पर भी हमारे हुआ नहीं करते, वो लाख अपने हो प्यारे हुआ नहीं करते। इन्हीं अल्फाजों के साथ आपका शुक्रिया। और अब मैं इस बज़्म में आली जनाब मोहतरम मुजीब साहिल साहब को दावत सुखन देना चाह रहा हूँ इस शेर के साथ कि हम ही हैं हमने सितम पर सहे सितम देखो, हम ही हैं हमने सितम पर सहे सितम देखो, खुदा का शुक्र है टूटे नहीं हैं हम देखो, और नज़र के सामने मंजिल थी और हम देखो, बढ़ा ना पाए कभी हम उधर कदम देखो। इन्हीं अल्फाजों के साथ आली जनाब मुजीब साहिल साहब। बहुत बहुत शुक्रिया हाशिम नाज साहब, आपने बेहतरीन गज़ल से हमें नवाजा है। और जैसा कि हुक्म दिया है मैं चंद अशार पेश कर देता हूँ, मुतफ़र्रिक़ अशार मुलाज़ा कर लीजिए कि एक शेर यूँ है कि मैंने तस्बीह तोड़ दी वाइज़, मैंने तस्बीह तोड़ दी वाइज़, नाम गिन गिन के रब का क्या लेता, मैंने तस्बीह तोड़ दी वाइज़, नाम गिन गिन के रब का क्या लेता। और एक शेर और मुलाज़ा कर लीजिए कि नमाज इश्क अब होगी मुकम्मल, नमाज इश्क अब होगी मुकम्मल, वुज़ू ताज़ा हुआ है आंसुओं से। नमाज इश्क, बहुत बहुत शुक्रिया, नमाज इश्क, नमाज इश्क अब होगी मुकम्मल, वुज़ू ताज़ा हुआ है आंसुओं से। बहुत बहुत शुक्रिया, नवाजिश। एक मतलब और दो शेर और मुलाज़ा कर लिए कि याद माजी के इशारों पर बहल जाता है, याद माजी के इशारों पर बहल जाता है, गिरते गिरते तेरा बीमार संभल जाता है, याद माजी के इशारों पर बहल जाता है, गिरते गिरते तेरा बीमार संभल जाता है, और मैं ज़माने के मसाइल में उलझ जाता हूँ, मैं ज़माने के मसाइल में उलझ जाता हूँ, वो दबे पाँव तसव्वुर से निकल जाता है। बहुत अच्छा है, मैं ज़माने के मसाइल में उलझ जाता हूँ, वो दबे पाँव तसव्वुर से निकल जाता है। नवाजिश, ये शेर भी बतौर ख़ास मुलाज़ा कर लिए कि आतिशे नवाजिश, आतिशे गम से हैं लबरेज़ हमारी आँखें, आतिशे गम से हैं लबरेज़, जब भी आता है कोई ख्वाब तो जल जाता है, आतिशे गम से हैं लबरेज़ हमारी आँखें। नवाजिश, जब भी आता है कोई ख्वाब तो जल जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया। एक दो शेर और मुलाज़ा कर लीजिए कि ज़बानों पर जो ताले हैं, ज़बानों पर जो ताले हैं, ज़बानों पर जो ताले हैं वही रिश्ते संभाले हैं, क्या बात है, ज़बानों पर जो ताले हैं, शुक्रिया, ज़बानों पर जो ताले हैं वही रिश्ते संभाले हैं, और दिए हैं ज़ख्म तूने जो, क्या कहने वाला, दिए हैं ज़ख्म जो तूने, दिए हैं ज़ख्म जो तूने,
کہاں وہ بھرنے والے ہیں. کیا بات ہے بھائی، واہ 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 واہ. دیے ہیں زخم جو تو نے کہاں وہ بھرنے والے ہیں. کیا کہنے. اور زبانوں پر جو تالے ہیں وہی رشتے سنبھالے ہیں. کیا کہنے اور توکل کا صلہ یہ ہے، توکل کا صلہ یہ ہے. توکل کا صلہ یہ ہے، اندھیرے بھی اجالے ہیں. واہ بات ہے. واہ. اچھا ہے. توکل کا صلہ یہ ہے، اندھیرے بھی اجالے ہیں. اور زبانوں پر جو تالے ہیں وہی رشتے سنبھالے ہیں. بہت بہت شکریہ. بہت اچھا. واہ واہ. آئیے محترم ناظرین، اب ہم ہمارے بیچ میں موجود ایک استاد شاعر جو بہت ہی مشہور و معروف شاعر ہیں، میں ان کے حضور پہنچتا ہوں اور ان سے گزارش کرتا ہوں. ان کے استقبال میں 4 مصرے مجھے یاد آ رہے ہیں کہ تمام شہر کو حیران کرنے والا ہوں، میں اپنے ہونے کا اعلان کرنے والا ہوں. تمام شہر کو حیران کرنے والا ہوں، میں اپنے ہونے کا اعلان کرنے والا ہوں. اور کہیں گرا کے تیری یاد کا یہ کوہ گراں، کیا بات ہے. کہیں گرا کے کہیں گرا کے تیری یاد کا یہ کوہ گراں، سفر کو اور بھی آسان کرنے والا ہوں. اچھا ہے. واہ واہ. ان 4 مصروں کے ساتھ استاد شاعر محترم شرافت حسین شاد صاحب. غزل کے سننے تازہ ہیں کہ اے میرے یار ستم تیرے گوارا کر کے، کہنے. اے میرے یار ستم تیرے گوارا کر کے، کیا چلا جاؤں میں دنیا سے کنارہ کر کے. کیا کہنے. واہ واہ واہ. اے میرے یار ستم تیرے گوارا کر کے، کیا چلا جاؤں میں دنیا سے کنارہ کر کے، کیا چلا جاؤں میں دنیا سے کنارہ کر کے. سنیے گا. کیا ملا تم کو سرے عام تماشا کر کے، تم کو سر شام تماشا کرتے. کیا ملا تم کو سرے عام تماشا کر کے، کیا ملا تم کو سرے عام تماشا کر کے، دیکھ بھی لیتے غریبوں میں یہ رشتہ کر کے، دیکھ بھی لیتے غریبوں میں یہ رشتہ کر کے، دیکھ بھی لیتے غریبوں میں یہ رشتہ کر کے. اور یہ مطلب سماعت فرمائے کہ کیا کرے کوئی بھلا تم پہ بھروسہ کر کے، کیا کرے کوئی بھلا تم پہ بھروسہ کر کے، کیا کرے تم پہ بھلا کوئی بھروسہ کر کے، رکھ دیا تم نے تو آئین ہی الٹا کر کے، رکھ دیا تم نے تو آئین ہی الٹا کر کے، کیا کرے کوئی بھلا تم پہ بھروسہ کر کے، رکھ دیا تم نے تو آئین ہی الٹا کر کے، رکھ دیا تم نے تو آئین ہی الٹا کر کے. اور یہ شعر سماعت فرمائے کہ یہ لگا پاؤں کے نیچے سے زمین ہے سر کی، یہ لگا یہ لگا پاؤں کے نیچے سے زمین ہے سر کی، کیا بات ہے. یہ لگا پاؤں کے نیچے سے زمین ہے سر کی،
آسماں چھونے کی دیکھی جو تمنا کر کے، آسماں چھونے کی دیکھی جو تمنا کر کے، یہ لگا پاؤں کے نیچے سے زمین ہے سر کی، یہ لگا پاؤں کے نیچے سے زمین ہے سر کی، آسماں چھونے کی دیکھی جو تمنا کر کے۔ اور یہ شعر بھی سماعت فرمائے، کیا دکھائے گا خراشیں وہ کسی چہرے کی، کیا دکھائے گا خراشیں، کیا دکھائے گا خراشیں وہ کسی چہرے کی، کیا دکھائے گا خراشیں وہ کسی چہرے کی، جس نے رکھا ہو ہر ایک آئینہ میلا کر کے، جس نے رکھا ہو ہر ایک آئینہ میلا کر کے، کیا دکھائے گا خراشیں وہ کسی چہرے کی، کیا دکھائے گا خراشیں وہ کسی چہرے کی، جس نے رکھا ہو ہر ایک آئینہ میلا کر کے، جس نے رکھا ہو ہر ایک آئینہ میلا کر کے۔ اور یہ شعر بھی بطور خاص سماعت فرمائے، اس کو منسوب مٹانا ہے یہ بھائی چارہ، اس کو منسوب مٹانا ہے یہ بھائی چارہ، اس کو منسوب مٹانا ہے یہ بھائی چارہ، دیکھ سکتا ہے وہ ہر حال میں ایسا کر کے، دیکھ سکتا ہے وہ ہر حال میں ایسا کر کے، دیکھ سکتا ہے وہ ہر حال میں ایسا کر کے۔ اور یہ شعر بھی بطور خاص سماعت فرما لیں، کیوں کیا ہم نے اندھیروں کے حوالے خود کو، کیوں کیا ہم نے اندھیروں کے حوالے خود کو، کیوں کیا ہم نے اندھیروں کے حوالے خود کو، مشورہ یہ کبھی احباب نے دیکھا کر کے، مشورہ یہ کبھی احباب نے دیکھا کر کے۔ اور یہ شعر بھی بطور خاص کہ میں بھلا اپنی صفائی بھی کہاں تک دیتا، میں بھلا اپنی صفائی بھی کہاں تک دیتا، میں بھلا اپنی صفائی بھی کہاں تک دیتا، وہ سزا دینے ہی بیٹھا تھا ارادہ کر کے، وہ سزا دینے ہی بیٹھا تھا ارادہ کر کے، میں بھلا اپنی صفائی بھی کہاں تک دیتا، وہ سزا دینے ہی بیٹھا تھا ارادہ کر کے۔ اور یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائیے گا ایمان صاحب، ایک دن بھیڑ نظر آئے گی اس کے پیچھے، ایک دن بھیڑ نظر آئے گی اس کے پیچھے، ایک دن بھیڑ نظر آئے گی اس کے پیچھے، ایک دن بھیڑ نظر آئے گی اس کے پیچھے، جس کو چھوڑا ہے زمانے نے اکیلا کر کے، جس کو چھوڑا ہے زمانے نے اکیلا کر کے، ایک دن بھیڑ نظر آئے گی اس کے پیچھے، جس کو چھوڑا ہے زمانے نے اکیلا کر کے۔ اور یہ آخری شعر میں اشارے سے اپنے ہندوستان کی جانب اشارہ کر رہا ہوں، سماعت فرمائے
کہ مجھ کو دیمک کی طرح چاٹ لیا اپنوں نے، مجھ کو دیمک کی طرح چاٹ لیا اپنوں نے، واہ واہ واہ۔ مجھ کو دیمک کی طرح چاٹ لیا اپنوں نے، مجھ کو دیمک کی طرح چاٹ لیا اپنوں نے، رکھ دیا پختہ عمارت کو بھی خستہ کر کے، رکھ دیا پختہ عمارت کو بھی خستہ کر کے، مجھ کو دیمک کی طرح چاٹ لیا اپنوں نے، مجھ کو دیمک کی طرح چاٹ لیا اپنوں نے، رکھ دیا پختہ عمارت کو بھی خستہ کر کے، رکھ دیا پختہ عمارت کو بھی خستہ کر کے۔ اور مقطع سماعت فرما لیں۔ اب یہ حالات بدلنا ہے بہت، اب یہ حالات بدلنا ہی بہت مشکل ہیں، اب یہ حالات بدلنا ہی بہت اب یہ حالات بدلنا ہی بہت مشکل ہیں، شاید ہم دیکھ چکے ہیں یہاں کیا کیا کر کے، شاید ہم دیکھ چکے ہیں یہاں کیا کیا کر کے۔ بہت اچھا ہے، واہ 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 واہ۔ بہت خوب محترم شاد صاحب، بہترین غزل سے آپ نواز رہے تھے، بہت ہی خوبصورت غزل آپ نے پیش کی، اس کے لیے مبارکباد کے مستحق کہ تیری تلاش میں جانے جہاں کہاں نہ گئے، تیری تلاش میں جانے جہاں کہاں نہ گئے، جہاں سے کوئی نہ لوٹا فقط وہاں نہ گئے، تیری تلاش میں جانے جہاں کہاں نہ گئے، جہاں سے کوئی نہ لوٹا فقط وہاں نہ گئے، صرف میری زباں پہ پہرے ہیں تم تو ہر بات دل کی کہہ لو ہو، صرف میری زباں پہ پہرے ہیں تم تو ہر بات دل کی کہہ لو ہو، یادیں تمہیں ستاتی ہیں، کس کی یادیں تمہیں ستاتی ہیں، اٹھ کے راتوں کو تم جو ٹہلو ہو۔ اس طرح کے اشعار کے مالک عالی وقار عزت مآب ایمان نقوی امروہوی صاحب ہیں، جو ہماری آج کی بزم کے صدر بھی ہیں۔ میں ان سے بہت ہی ادباً گزارش کروں گا کہ وہ ہمارے ناظرین کو اپنے کلام بلاغت نظام سے نوازیں۔ بہت بہت استقبال ہے ان کا آج کی اس بزم میں، عالی جناب ایمان نقوی امروہوی صاحب۔ حضرات چار مصرے سماعت فرمائیں کہ ہم کسی سے نہ شکایت نہ گلہ کرتے ہیں، ہم کسی سے نہ شکایت نہ گلہ کرتے ہیں، ہم کسی سے نہ شکایت نہ گلہ کرتے ہیں، نہ گلہ کرتے ہیں، انقلابات کی دنیا میں مزہ کرتے ہیں۔ کیا کہنے واہ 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 ہم کسی سے واہ واہ واہ۔ نہ شکایت نہ نہ گلہ کرتے ہیں، انقلابات کی دنیا میں مزہ کرتے ہیں۔ پہلے ماں باپ سے اولاد ڈرا کرتی تھی، پہلے ماں باپ سے اولاد ڈرا ماں کرتی تھی۔ باپ سے اولاد ڈرا کرتی تھی، آج اولاد سے ماں باپ ڈرا بہت کرتے اچھا واہ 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 واہ، بہت خوب۔ پہلے اولاد سے پہلے ماں اولاد باپ، سے ہم کسی سے نہ شکایت نہ گلہ کرتے ہیں، انقلابات کی دنیا میں مزہ کرتے ہیں۔ پہلے اولاد سے، پہلے ماں باپ سے اولاد ڈرا کرتی اولاد ڈرا کرتی تھی، آج اولاد سے ماں باپ تھی۔ ڈرا کیا بات ہے، واہ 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 واہ، بہت خوب۔ آج اور ایک قطع اور سماعت میں ماجے اگر برداشت سے میری تو عرض کرتا ہوں کہ جو انسان دوسروں کے غم کو اپنا غم سمجھتا ہے، جو انسان دوسروں کے غم کو اپنا غم سمجھتا ہے، غم کو اپنا غم سمجھتا ہے، حقیقت میں وہی حالات چشم نم سمجھتا ہے۔ اچھا ہے، بہت اچھا مطلب ہے، واہ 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 حقیقت میں واہ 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 واہ۔ وہی حالات چشم نم، جو انسان دوسروں کے غم کو اپنا غم سمجھتا ہے، کیا بات ہے، حقیقت میں وہی حالات چشم نم۔ اور میرے رونے کا مقصد تم نہ سمجھے ہو نہ سمجھو گے، میرے رونے کا مقصد میرے رونے کا مقصد
तुम न समझे हो न समझोगे मेरे अश्कों की कीमत, मेरे अश्कों की कीमत कतरे शबनम समझता अच्छा है। है, वाह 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 मेरे रोने का मकसद हाँ हाँ तुम न समझे हो न समझोगे क्या बात है मेरे अश्कों की अजमत हम्म, कतरा शबनम समझता है। क्या बात है वाह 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 इन दो क़ताआत के बाद में एक बहुत मामूली सी नज़्म है, हाँ, हाँ, क्योंकि इरशाद अली। नज़्म को भी वही मर्तबा हासिल है जी उर्दू अदब में कि जो नज़्म वो गज़ल को है, क़ते को है। पेश करता हूँ। इरशाद अली। अर्ज़ किया इसमें एक मंज़र है जी जो शायद आप समझ भी जाएंगे, इब्तदाई बता सकती हो उसकी। बहरहाल पेश कर रहा हूँ कि मेरे घर का सहन जरा सा है, मेरे घर का सहन जरा सा है, मेरे घर का सहन जरा सा है, उसमें छोटा सा एक बागचा है। वाह मेरे वाह। घर का सहन गरासा है, जरा सा है, उसमें छोटा सा एक बागचा है। हाँ, पेड़ उस बागचे के नरमो सख्त, है, पेड़ उस बागचे के नरमो सख्त, फूल खिलते हैं जिनमें हज़्बुल बत, वाह वाह वाह, हाँ, फूल खिलते हैं जिसमें हज़्बुल बत, सैकड़ों रंग के हैं जिसमें फूल, जो मुनासिब हसीन और माकूल। रवानी बात है। की रवानी पर आप तवज्जो फरमाएं, नज़्म है ये कि सैकड़ों रंग के हैं जिसमें फूल, जो मुनासिब हसीन और माकूल। क्या बात है, रात की रानी नस्तरन चंपा, है, गुले तस्बीह मूंगरा बेला, हाँ, जूही नरगिस चमेली और गुलाब, वाह जिनमें हर एक आप अपना जवाब। क्या कहने, जूही नरगिस चमेली और गुलाब, जिनमें हर एक आप अपना जवाब। क्या बात है, फिर भी गुल से तेरा तकाबुल किया, फिर भी गुल से तेरा तकाबुल किया भाई बाबा। रात की रानी नस्तरन चंपा, हाँ, गुले तस्बीह मूंगरा बेला, जूही नरगिस चमेली और गुलाब, क्या बात है, जिनमें हर एक आप अपना जवाब। वाह फिर भी गुल से तेरा तकाबुल किया, है, फूल तो फूल है तू हुस्न हया, क्या कहने, फूल तो फूल है तू हुस्ने तू हया। हुस्न हया। हाँ, जब तसव्वुर तेरा सताता है, जब तसव्वुर तेरा तेरा सताता है, मुझसे कुछ और बन न आता है। वाह कभी उस गुल को देखता हूँ मैं, है, कभी इस गुल को देखता क्या हूँ बात है, मैं, वाह वाह वाह, कभी इस गुल को देखता हूँ मैं, वाह कभी उस गुल को चूमता हूँ क्या मैं। क्या बात है, दिल को वक्फे बहार रखता हूँ, है, एक एक गुल को प्यार करता हूँ। सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह, दिल को वक्फे बहार रखता हूँ, हाँ, एक एक गुल को प्यार करता हूँ। क्या बात है, शेर सुने उनसे खिलवाड़ करता रहता हूँ, एक एक गुल से मैं ये कहता हूँ। क्या बात है, उनसे खिलवाड़ करता रहता हूँ, एक एक गुल से मैं ये कहता हूँ। जिसकी फुरकत में बेकरार हूँ मैं, है, जिसकी उल्फत में अश्कबार हूँ क्या मैं। वाह एक एक गुल से मैं ये कहता हूँ कि जिसकी फुरकत में अश्क बेकरार हूँ मैं, जिसकी उल्फत में बेकरार हूँ मैं, जिसकी उल्फत में अश्कबार हूँ मैं। जिसकी यादें मुझे सताती हैं, जिसकी यादें मुझे सताती हैं, जिसकी यादें मुझे रुलाती हैं। वाह, जो उम्मीदों की आबरू है मेरी, हाँ हाँ हाँ, जो उम्मीदों की आबरू है मेरी। वो के जो रूह आरज़ू है मेरी, हाँ हाँ हाँ, जो उम्मीदों की आबरू है मेरी, हाँ हाँ, वो के जो रूह आरज़ू है मेरी। वाह, जिसके लब गुल की पंखड़ी जैसे, है, दीदाए नूर नरगिसी जैसे, है। जिसके लब गुल की पंखड़ी जैसे, है, दीदाए नूर नरगिसी जैसे, हाँ हाँ, जिसके रुखसार को गुलाब लिखूं, है, जिंदगी का जिसे शबाब लिखूं, क्या उम्दा है। जिसके रुखसार को गुलाब लिखूं, है, जिंदगी का जिसे शबाब लिखूं, वाह, जिसका एहसास दिल को बहलाए, नाम से जिसके दिल सुकून पाए। क्या बात है भाई, वाह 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 वाह, जिसका एहसास दिल को बहलाए, नाम से जिसके दिल सुकून पाए। हाँ, जो मेरी जिंदगी की ज़ामिन है, वो मेरी हो कभी ये मुमकिन है। हाँ, जो मेरी जिंदगी की क्या ज़ामिन कहने, है, वो मेरी हो
کبھی یہ ممکن ہے کبھی باد صبا سے کہتا ہوں جس کی فرقت کا داغ سہتا ہوں کبھی باد صبا سے کہتا ہوں جس کی فرقت کا داغ سہتا ہوں اس پری حسن سے یہ کہہ دینا کسی غم میں نہ مضطرب رہنا اس پری حسن سے یہ کہہ دینا کسی غم میں نہ مضطرب رہنا در و دیوار یہ میرے گھر کے یہ باغیچہ یہ پھول یہ غنچے در و دیوار یہ میرے گھر کے یہ باغیچہ یہ پھول یہ غنچے کیا بات ہے، کب سے یہ حسرت بہار میں ہیں آجا سب تیرے انتظار میں کیا بات ہے، واہ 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 کب سے یہ حسرت واہ واہ واہ، کبھی واہ باد واہ، صبا سے بہت کہتا خوبصورت ہوں نظم، واہ واہ، جس کی فرقت کا داغ سہتا ہوں اس پری حسن سے یہ کہہ دینا کسی غم میں نہ مضطرب رہنا در و دیوار یہ میرے گھر کے یہ باغیچہ یہ پھول یہ غنچے کب سے سب حسرت بہار میں ہیں کب سے سب حسرت بہار میں آجا سب تیرے انتظار میں ہیں واہ واہ۔